मूछें तराशने वाला तो जेब तराश की तरह होता है कि जरा सी गलती हो जाए तो दोनों किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहते। आज के दौर के इंसान और जानवर में बस यही फर्क रह गया है कि इंसान बाल तराशता है और जानवर नहीं। बचपन मासूमियत और जवानी उससे बगावत का नाम है, जबकि बुढ़ापा उस बगावत की सजा है। मूछें एहतजाजी बैनर हैं जो हमने बचपन खो जाने के एहतजाज में चेहरों पर लटका रखी हैं। मुछ नहीं तो कुछ नहीं, वाकई किसी की मुछ ना होती तो कुछ न रहता। और जब उसकी मूछें छोटी थीं तो उन्हें अपने हाथ से घी और मक्खन खिलाता था, और अब माशाल्लाह इतनी बड़ी हो गई हैं वो ये काम खुद से करने लग गई हैं। और मोहल्ले में कोई बच्चा शरारत करे तो सजा के तौर पर वो उसका मुंह चूमता था। और बड़ी मूछें तो बदमाशी का दाखिला फार्म हैं, और ये मर्दों का शिनाख्ती कार्ड है। हमारे यहाँ मूछ बलूगत की अलामत है तो दाढ़ी बलागत की, और इसके मूछों का जो है कि एक और बड़ी मूछें मर्द का जेवर हैं। मूछें आपके बुरे वक्त की साथी हैं। आप किसी की गर्दन नहीं मरोड़ सकते तो अपनी मूछें मरोड़ कर गुस्सा निकाल लेते हैं। मूछें मर्दों का एक्सीलेटर हैं। मूछें तराशना मेरी पसंदीदा इंडोर गेम है, मगर ये बच्चों का खेल नहीं, क्योंकि ये हार इतनी महंगी होती है कि हारने वाला हफ्तों मुंह छुपाए फिरता रहता है। और इसीलिए तो मुकाबलों में बड़ी से बड़ी शर्त यही लगाई जाती है कि हार गया तो मूछें मुड़वा दूंगा, और अगर अब तवाज़ुन बिगड़ गया तो फिर दुनिया को क्लीन शेव होने से कोई ना बचा सकेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं ब्रिगेडियर रिटायर्ड तारिक जमान, और आप देख रहे हैं मेरा और आपका यूट्यूब चैनल वर्सटाइल टच। अच्छा दोस्तों, बहुत दिनों से सीरियस व्लॉग्स कर करके मैं सोच रहा था कि अब इस जमूद को तोड़ा जाए, थोड़ा सा आपके लबों पे हंसी और मुस्कुराहट बिखेरी जाए। तो लिहाजा एक तंज़ो मिजाज, क्योंकि मैंने कहा था आपको कि ये वर्सटाइल टच है, हर तरह के मौजू पे इंशाल्लाह आपसे बात करूंगा। तो आज तंज़ो मज़ाक का एक सेगमेंट लेके मैं हाजिर हुआ, एक वीलॉग लेके हाजिर हुआ हूँ। मुझे यकीन है कि अगर आपने एंड तक देखा, खाली जो प्रोमो देख के जो आपने देखा उस पर इक्तफा ना कीजिएगा, असल चीज़ तो अभी मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो एंड तक देखिएगा, ज़रूर पसंद करेंगे। बहुत लंबा वीलॉग नहीं है, मेरी ये कोशिश है कि अब थोड़े छोटे और इंटरेस्टिंग आपके लिए लेके आऊँ। दोस्तों, डॉक्टर यूनुस भट्ट मेरे पसंदीदा लिखारी, बहुत खूबसूरत तंज़ और मज़ा लिखते हैं। मैंने उनकी तमाम किताबें मेरी अपनी ज़ाती लाइब्रेरी में हैं, जिसमें शिनाख्त परेड है, बट तराजियाँ है, शैतानियाँ और बहुत सारी। उसमें से ना एक सेगमेंट मूछों के बारे में बड़ा इंटरेस्टिंग, वो मुझे पसंद आया, जिस पे मैंने अभी आपको प्रोमो दिया था, तो वो मैं लेके हाजिर हुआ हूँ। आपको पसंद आएगा तो उसी से आगाज़ करते हैं। वो कहते हैं कि मूछें तराशना एक मुश्किल फ़न है कि बंदा सारी ज़िंदगी ये काम करता रहे, इसके करने के बाद भी वो उसमें माहिर नहीं होता। अलबत्ता वो मुतहम्मिल मिजाज और मुतवाज़न शख्सियत का मालिक ज़रूर हो जाता है कि मूछें तराशना जल्दबाज और इंतहा पसंद शख्स का जो है वो रोग ही नहीं है, उसके बस का रोग ही नहीं है। मूछें तराशने वाला तो जेब तराश की तरह होता है कि जरा सी गलती हो जाए दोनों किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहते। शुरू में इंसान के पास जब सर छुपाने की जगह नहीं थी तो कुदरत ने उसके सर पर बाल उगा दिए जिसमें वो छुप गया, बल्कि कुदरत ने उसके सर पे बालों का जंगल उगा दिया और जिसमें वो छुप गया। और जब वो उम्र के उस हिस्से में पहुंचा कि जब उसे मुंह छुपाने की जरूरत पेश आई तो ये जंगल फैल कर उसके चेहरे तक आ गया। और जब उसने गारे और पत्थर की दीवारें ओढ़ी तो उसके बाद वही बाल जिन्हें वो खुद को छुपाने के लिए इस्तेमाल करता था, उन्हें तराश कर खुद को नुमायां करने के लिए इस्तेमाल करने लगा। यूं इंसानी तहजीब की बुनियाद उस दिन पड़ी जिस रोज पहले इंसान ने अपने बाल तराशे। शायद इसीलिए हमारे यहाँ हर नए पैदा होने वाले बच्चे को इस मुहज़्ज़ब दुनिया का मेंबर बनाने के लिए सबसे पहले एक खसूसी तकरीब में उसके बाल ही तराशे जाते हैं। बल्कि मैं तो कहता हूं कि आज के इंसान और जानवर में बस ये फर्क रह गया है कि इंसान बाल तराशता है और जानवर नहीं। बचपन मासूमियत और जवानी उससे बगावत का नाम है, जबकि बुढ़ापा उस बगावत की सजा है। शायद इसीलिए जब बच्चा मासूमियत की हदूद फलांगता है और दूसरों को नुकसान पहुंचाने के काबिल होता है तो कुदरत उसकी नाक के नीचे बालों की एक स्याह लाइन लगा देती है।
बल्कि नाक तो बनाई ही मूंछों की तरफ इशारा करने के लिए है। और ये लाइन इतनी पक्की होती है कि आप सारी जिंदगी उस तरह हाथ में लेकर रखें, फिर भी आप उसे मिटा नहीं सकते। लेकिन मेरा दोस्त फे कहता है कि मूंछें एहतजाजी बैनर हैं जो हमने बचपन खो जाने के खिलाफ चेहरों पर लटका रखे हैं। हालांकि उसकी मूंछें देखकर तो यही लगता है कि ये बैनर उसके चेहरे पर नहीं, बल्कि उसका चेहरा उस बैनर पर लटकाया हुआ है। वो कहता है कि मुझ नहीं तो कुछ नहीं, वाकई उसकी मुझ ना होती तो कुछ ना रहता। जरा सी हवा चले तो उसकी मूंछें यूं फड़फड़ाने लगती हैं जैसे कोई परिंदा वजनी चीज उठाने की कोशिश में होता हो। अच्छा, दूर से देखकर लगता है जैसे उसने स्याह कपड़े में मुंह लपेट रखा है। जबकि उसकी मूंछें छोटी छोटी थीं तो वो उन्हें अपने हाथ से घी और मक्खन खिलाता, और अब तो माशाल्लाह इतनी बड़ी हो गई हैं कि वो ये काम खुद करने लगी हैं। इसीलिए तो वो खाना खाते वक्त मूंछों को यूं उठाए फिरता है जैसे सेरा उठाकर खाना खा रहा हो। और मोहल्ले में कोई बच्चा शरारत करे तो सजा के तौर पे उसका मुंह चूमता है। यहां तक कि नौमौलूद या मौलूद कह लें, मौलूद की पैदाइश के वक्त अगर वो ना रोए तो फौरी तौर पर मेरे उस दोस्त का फे का चेहरा दिखाते हैं। यहाँ ये सिर्फ इसलिए है कि मौसूफ में मूंछें तराशने की सलाहियत ही नहीं है। और कहता है कि मूंछें तराशने के लिए सलाहियत की नहीं बल्कि कैंची की जरूरत होती है। उसे कौन बताए कि इस काम के लिए कैंची इतनी जरूरी नहीं होती जितनी के अकल। अच्छा, बड़ी मूंछें तो बदमाशी का दाखला फार्म है, क्योंकि बेतरतीब मूंछों वाला दुनिया में कहां तरतीब लाएगा। वो अमन पसंद हो ही नहीं सकता। और मूंछें चेहरे का लिबास हैं, शायद इसीलिए औरतों की नहीं होती। मूंछें तराशना लिबास को माहौल, मर्जी और मिजाज के मुताबिक ढालकर पहनने के काबिल बनाने का नाम है। जैसे बच्चों की सारी शख्सियत उनकी आंखों और औरतों को देखने वालों की आंखों में सिमट आती है, इसी तरह मर्द की पूरी शख्सियत उसकी मूंछों की बनावट में होती है। और मर्दों का शिनाख्ती कार्ड है, ये मर्दों का शिनाख्ती कार्ड है। इन्हें देखकर ये पता चले ना चले कि ये क्या करता है, ये जरूर पता चल जाता है कि वो क्या करना चाहता है। और मूंछें, हमारे यहाँ मूंछ बलूगत की अलामत है और दाढ़ी बलागत की। मूंछ की इलादा हैसियत और शख्सियत तो हुकूमत भी मानती है कि जिस्म के किसी और हिस्से का अलाउंस उस वक्त मिलता है जब वो चेहरे पर ना रहे, और मूंछ अलाउंस उस वक्त जब ये चेहरे पर मौजूद हो। मैं डॉक्टर यूनुस भट्ट से हट के एक चीज यहां पे बताऊं कि जब अंग्रेज का दौर था ना, तो उस वक्त जो आर्मी में या अफवाज में जो लोग होते थे, ब्रिटिश आर्मी में, तो ये एशियन खास तौर पे, तो जो मूंछें रखते थे बड़ी बड़ी, तो वो उनको खास तौर पे मूंछ अलाउंस दिया जाता था, क्योंकि मर्दानगी की अलामत समझी जाती थी, दहशत दूसरों के ऊपर और डालने के लिए। और अंग्रेजों की चूंकि होती नहीं है तो उनको ये बड़ी पसंद थी। और एक और चीज़ भी बताऊं कि हमारा नाम नहायत दुश्मन इंडिया जो है वो उनके वो एक जनरल बख्शी साहब आते हैं, वो लगता है मूंछों के बल पे ही वो जनरल बने थे। अक्सर बैठ के पाकिस्तान और पाक अफवाज के खिलाफ वो दशनाम तराजी करते रहते हैं, तो वही लगता है कि मूंछें। लेकिन मैं यहाँ पे अपनी मूंछों की बात कर रहा हूँ जो डॉक्टर यूनुस भट्ट ने की। अच्छा, वो आगे चलते हैं डॉक्टर यूनुस भट्ट की बातों पे। उन्होंने कहा कि मूंछ मर्द का जेवर है, और गांव में तो मूंछें मंडवा कर फिरने से बेपर्दगी होती है। बड़े बूढ़े सख्त बुरा मनाते हैं, क्योंकि उनकी नजरें इतनी कमजोर हो चुकी होती हैं कि उन्होंने मूंछें देखकर ही ये अंदाजा लगाना होता है कि आया है या आई है। और तो और जब तक मूंछ ना हो तो कोई पंजाबी फिल्म बन ही नहीं सकती। पहले तो उर्दू फिल्मों में भी इसकी जरूरत पड़ती थी, और वो हीरो की नाक के नीचे यूं लिपटी हुई जैसे किसी अहम सितर को काली पेंसिल से अंडरलाइन कर दिया हो बारीक से। अच्छा, दरख्त जमीन के चेहरे पर उगे बाल हैं जो घने होकर जंगल की सूरत में जमीन की मूंछें बनाते हैं, और जिनसे डर कर
ہوائیں اس علاقے میں مٹی نہیں اڑاتی اور مٹی سبز چادر اوڑھ کر سامنے آتی ہے، اور یہ بادل ان کے خوف سے اوپر سے گزرتے گزرتے پسینہ پسینہ ہو جاتے ہیں، اور جب مونچھوں کو تراش لیا جائے تو یہ پارک اور باغ بن جاتی ہیں۔ ایسے ہی چہرے کی مونچھیں تراشنے کے بعد نہ صرف آپ کے چہرے پر بلکہ دیکھنے والے کے چہرے پر بھی ملائمت آ جاتی ہے۔ اچھا، مونچھیں آپ کے برے وقت کی ساتھی ہیں۔ آپ کسی کی گردن نہیں مروڑ سکتے تو اپنی مونچھیں ہی مروڑ کر غصہ اتار سکتے ہیں۔ آپ پریشان ہیں یا کسی کا انتظار کر رہے ہیں تو آپ ان پر ہاتھ پھیر کر وقت گزار لیں، اور آپ کو اگر باغبانی کا شوق ہے تو مونچھوں کی پرورش اور کانٹ چھانٹ کر کے اپنا شوق پورا کر سکتے ہیں۔ مونچھیں تو مرد کا ایکسیلیٹر ہیں، اسی لیے وہ لڑنے سے پہلے مونچھوں کو بل دیتے ہیں، اور مونچھیں تراشنا میری پسندیدہ انڈور گیم ہے۔ اس کھیل میں سب سے بڑی یہ خوبی ہے کہ بندہ کسی بھی وقت اپنی مرضی سے اکیلا ہی کھیل سکتا ہے، مگر یہ بچوں کا کھیل نہیں، کیونکہ یہ ہار اتنی مہنگی ہے کہ ہارنے والے کو ہفتوں منہ چھپائے رہنا پڑتا ہے، اور اسی لیے تو مقابلوں میں بڑی سی بڑی یہ شرط لگائی جاتی ہے کہ ہار گیا تو مونچھیں ہی مڑوا دوں گا۔ شاید اسی لیے شادی کے بعد اکثر لوگ مونچھیں مڑوا دیتے ہیں، یعنی مونچھیں صاف کروا لیتے ہیں۔ میں تو بڑا ڈرتے ڈرتے مونچھوں کو کینچی لگاتا ہوں، اور ڈرنے میں برائی ہی کیا ہے۔ مونچھیں تراشنا، یہ آخری جو ڈاکٹر یونس بٹ کا بند ہے بہت زبردست ہے، کہ مونچھیں تراشنا دراصل توازن برقرار رکھنے کا نام ہے۔ دنیا میں پہلی کلین شیو اس دن ہوئی جب مونچھیں تراشنے والے سے ایک مونچھ چھوٹی اور دوسری بڑی ہو گئی۔ بڑی کو چھوٹی کرنے کی کوشش کی تو چھوٹی بڑی ہو گئی، اور یوں ہوتے ہوتے کلین شیو ہو گئی۔ اور میں جب دنیا کی بڑی طاقتوں کے ہاتھوں میں کینچیاں دیکھتا ہوں تو ڈر جاتا ہوں، کیونکہ ایک بار ہٹلر نے توازن بگاڑا تو مونچھ سکڑ کر مکھی مونچھ بن گئی تھی۔ اچھا دوستو، یہ ڈاکٹر یونس بٹ کا جو میں نے اقتباس مطلب مونچھوں کی بابت ایک آرٹیکل تھا جو میں نے پڑھایا، لیکن ایک چیز میں یہاں پہ ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ ڈاکٹر صاحب نے بہت خوبصورت اس میں کہا، اور انہوں نے یہ بھی کہا تھا، یا ساتھ میں ذرا اس آخری اس کو تھوڑا سا ریپیٹ کرتا ہوں، اس میں ایک چیز میرے ذہن سے نکل گئی تھی کہ میں جب دنیا کی بڑی طاقتوں کے ہاتھوں میں کینچیاں دیکھتا ہوں تو ڈر جاتا ہوں، کیونکہ ایک بار ہٹلر نے توازن بگاڑا تو مونچھ سکڑ کر مکھی مونچھ بن گئی تھی، اور اگر خدا نخواستہ اب یہ توازن بگڑ گیا تو پھر دنیا کو کلین شیو ہونے سے کوئی بچا نہ سکے گا۔ دوستو، یہ تو ڈاکٹر یونس بٹ کا آرٹیکل تھا مونچھوں کی بابت۔ تھوڑا سا میں نے کہا کہ طنز و مزاح کی مد میں آپ کے لبوں پہ مسکراہٹ بکھیر دوں، لیکن میں ایک بات بتاؤں، اب پھر سے مونچھوں کا ٹرینڈ آنے لگ گیا ہے۔ میں نے یہ دیکھا ہے، اب درمیان میں ہم نے تو مختلف ادوار دیکھے، ماشاءاللہ عمر کے اس حصے میں ہے کہ جہاں پہ سارا کچھ دیکھا ہے مختلف ادوار میں، تو کبھی کلین شیو کا بہت وہ تھا۔ اب میں نے بچوں کو مونچھیں بھی اور چھوٹی چھوٹی داڑھی بھی رکھے ہوئے اکثر بچوں کو دیکھتا ہوں، اور اب تو یہاں پہ نا پارلرز بن گئے ہیں، سیلون بن گئے ہیں، جو آپ کے ہیئر کٹنگ سیلون، اور وہاں پہ مونچھوں کو اسپیشل تراشا خراشا جاتا ہے۔ بلکہ کوشش کرتا ہوں کہ یہاں پہ ایک پاز لے کے میں نے نکلنا ہے باہر مارکیٹ کی طرف، تو میں کوشش کرتا ہوں کہ وہاں پہ مونچھوں سے ریلیٹڈ ایک شاپ ہے اسپیشل، اندر نہیں جاؤں گا، میں آپ کو باہر سے اس کا دکھاؤں گا سائن بورڈ، اللہ کرے کہ مجھے اس وقت وہ مل جائے تو وہ اسی کے ساتھ پھر میں ولاگ اینڈ کروں گا۔ یہاں پہ وقفہ کرتا ہوں، میرے ساتھ رہیے گا، آپ کو مونچھ والے یا مونچھوں والی ایک اسپیشل باربر شاپ دکھاؤں گا۔ تھینک یو۔ اچھا دوستو، یہ اس وقت میں آ گیا ہوں مارکیٹ میں نے آپ سے کہا تھا نا کہ میں آپ کو مونچھ والا ایک شاپ دکھاؤں گا۔ یہ ایک باربر شاپ ہے مونچھ والا، یہ آپ کو بڑا سا بورڈ یہ زوم کر کے ہم دکھا رہے ہیں، یہ اندر ہیئر ڈریسرز آپ کو کام کرتے ہوئے بھی نظر آ رہے ہیں۔ تو میں نے کہا تھا نا کہ مونچھوں کا ٹرینڈ شروع ہو گیا ہے، تو یہ مونچھ والا یہ دیکھیں کتنا بڑا بورڈ لگایا ہوا ہے، اور اندر بھی یہ بڑی بڑی رنگ برنگی مونچھیں آپ کی تیار کرتے ہیں، یہ آپ کو
مونچھ والا یہ نظر آ رہا ہے، اب تھوڑا سا کم زوم کر کے آپ کو دکھاتے ہیں. یہ ہے جی مونچھ والا. تو میں نے اچھا دوستو، میں ساتھ ساتھ آپ دیکھتے رہے مونچھ والے کو. میں ساتھ آپ کو ایک چیز بتاؤں کہ میں نے بات شروع کی تھی مذاق میں، لیکن افسوس یہ ہے کہ مجھے نا اینڈ پہ وہ جو ڈاکٹر یونس بٹ کی بات ازردہ کر گئی، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ جب میں دنیا کی بڑی طاقتوں کے ہاتھوں میں کینچیاں دیکھتا ہوں تو میں ڈر جاتا ہوں، کیونکہ ہٹلر نے ایک بار اسی طریقے سے توازن بگڑا تھا تو اس کی مونچھ سکڑ گئے، مکھی مونچھ بن گئی تھی. اور اب خدا نخواستہ توازن بگڑا تو دنیا کو کلین شیو ہونے سے کوئی بچا نہیں سکے گا. دراصل یہ بات جو ہے نا، اس کو ذرا آج کے حالات کے تناظر میں بھی دیکھیے. یہ فلسطین کا جو اس وقت ہو رہا ہے، ظلم، جبر، تشدد، سب کچھ. 5 دن سے غزہ کی پٹی کا محاصرہ کیے ہوئے اسرائیل جو ہے، اور بڑی طاقتیں ہیں امریکہ، ان کی آشیرواد حاصل ہے اسرائیل کو. اور اس وقت آپ نے غور کیا ہوگا کہ آج کی، بلکہ میں خبروں میں دیکھ رہا تھا کہ امریکہ کا کوئی اسلحے سے بھرا ہوا جہاز بھی چلا گیا اسرائیل کے پاس. اب اس طرح نا اس جنگ کا جو آپ کہیں کہ حلقہ جو ہے وہ پھیلتا جائے گا، کیونکہ ظاہر ہے کہ مسلم امہ بھی آرام سے نہیں بیٹھے گی. اور جیسے یو اے ای نے بھی کروڑوں ڈالرز کی امداد کا اعلان کر دیا ہے فلسطینیوں کے لیے، اور اپنی آزادی کے لیے لڑنا آپ کا حق ہے، یہ کوئی جرم نہیں ہے. لیکن ان کا محاصرہ کرنا، معصوم بچوں کو شہید کرنا، لاتعداد لوگوں کو، بے گناہ لوگوں کو شہید کرنا، یہ اسرائیل کی بربریت ہے. اور اس پہ بڑی طاقتوں کو چاہیے کہ اپنی کینچیوں کو ذرا نیام میں رکھیں، بند کریں اور اس جنگ کو بند کرائیں. ورنہ اس کا دائرہ اگر جنگ کا پھیل گیا تو خدا نہ کرے کہ یہ پھر دنیا، جو ڈاکٹر یونس بٹ نے بے شک مزاح میں کہا لیکن بڑی گہری بات کہی تھی، دنیا کو خدا را کلین شیو ہونے سے بچائیں اور امن اور شانتی کی بنسی بجائیں. ان کی جنگ بند کروائی جائے اور خاص طور پہ اسرائیل کو روکا جائے. یہ کھلا بدماشی ہے جس کی وجہ سے وہ وہاں پہ استحصال ہو رہا ہے. دوستو، اس کے ساتھ ہی میں اس پیغام کے ساتھ کہ اپنا خیال رکھیں، انسانیت کا خیال رکھیں، عالم اسلام کا خیال رکھیں، اور دنیا کی بڑی طاقتوں کو یہ میسج دینا چاہتا ہوں کہ خدا را اس جنگ کو بند کروائیں، اسرائیل کی جنگ کو، اسرائیل کی جارحیت کو بند کرائیں. اور دونوں طرف سے میں کہوں گا کہ صبر اور تحمل کا مظاہرہ کیا جائے. لیکن اس وقت ظلم ہو رہا ہے تو فلسطین پہ، کیونکہ انہوں نے ان کو محاصرہ کیا ہوا ہے. آپ سوچیں نہ دعائیں، ایمبولینسز تک کو وہ ٹارگٹ کر رہے ہیں. یہ نہیں ہونا چاہیے. اچھا دوستو، اس کے ساتھ ہی مونچھوں کے اس آرٹیکل سے ہم اینڈ کرتے ہیں. مونچھ والا بورڈ بھی آپ نے دیکھ لیا. یہ شاپ ہے راولپنڈی میں ہی ہے. کبھی آپ کو موقع ملے تو آ جائیے گا بیریئر ٹاؤن میں. مجھے اندر جانے کا اتفاق نہیں ہوا اور نہ ہی میں فی الحال جانا چاہتا ہوں. میری مونچھیں فی الحال اپنے حساب کتاب میں ہیں. تو اچھا دوستو، اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو. اللہ تعالیٰ عالم اسلام کا، تمام انسانیت کا حامی و ناصر ہو، اور خاص طور پہ فلسطینیوں کا حامی و ناصر ہو. اس کے ساتھ ہی اجازت. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.